अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की इस्लामियात है सबक है उल्मा और मुफक्किरीन रहमतुल्लाह अलैह। उलमा कहते हैं दीन या किसी इल्म के माहिर लोगों को यानी इल्म रखने वाले अफराद। मुफक्किरीन कहते हैं गौर व फिक्र करने वालों को, वो लोग जो गहरी सोचो विचार करते हैं और नए ख्यालात पेश करते हैं। आज हम इस सबक की मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सवाल नंबर 1, मुनासिब तरीन जवाब पर टिक का निशान लगाएं। नंबर 1, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह की वलादत हुई। जवाब है 450 हिजरी में। नंबर 2, शेख अब्दुल हक ने किताबें तसनीफ फरमाई। जवाब है 50। नंबर 3, शेख अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह ने हज्जाज मुकद्दस में साल क़याम फरमाया। जवाब है 4 साल। नंबर 4, अकबर के दीन इलाही के खिलाफ जद्दोजहद की। जवाब है हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 5, शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन बने। जवाब है शाह अब्दुल अजीज़। दर्ज है सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के हसूल इल्म के सफ़र के बारे में लिखिए। सबक के पहले सफ़े पर इसका जवाब है इब्तदाई तालीम तूसो निशापुर में हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तदाई तालीम तूस ईरान के सूबा खरसान में हासिल की। इसके बाद निशापुर का कसद किया यानी निशापुर जाने का इरादा किया, जहाँ इमामुल हरमैन से इक्तिसाब इल्म करना यानी इल्म हासिल करना। आप रहमतुल्लाह अलैह की पूरी ज़िंदगी मुख्तलिफ अलूम हासिल करने, उन्हें फैलाने और उम्मत मुसलमा की इस्लाह में गुजरी। सवाल नंबर 2, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह की इस्लाही खिदमात का तस्करा करें। सबक के दूसरे सफ़े पर इसका जवाब है आप रहमतुल्लाह अलैह ने दर्स व तदरीस का काम भी किया। दर्स व तदरीस यानी इल्म सीखने और सिखाने का अमल। बादशाहों के दरबार में इल्मी मुबाहिस का हिस्सा बने। इल्मी मुबाहिस यानी इल्म से मुतल्लिक़ किसी मौजू पर संजीदा गुफ्तगू। और इससे बढ़कर इल्मी मैदान में कलम से अपने रिश्ते को मरबूत रखते हुए बेशुमार कुतब तसनीफ़ कीं और इस्लाही माशरा, इस्लामी फ़लसफ़े और दीगर बातिल ख़यालात व अफ़कार को मौज़ूए बहस बनाया। सवाल नंबर 3, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तालीम व तदरीस का तस्करा करें। सबक के दूसरे सफ़े पर इसका जवाब है आप रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान करीम की तालीम और बाज़ इब्तदाई कुतब वालिद माजिद ही से पढ़ीं। आपने सिर्फ 3 माह में पूरा कुरान पाक मुकम्मल कवायद के साथ पढ़ लिया और 1 माह में किताबत की कुदरत और इंशा का सलीका हासिल हो गया। 18 साल की उम्र में आपने तमाम अलूम अक़लिया और नक़लिया अपने वालिद माजिद से हासिल कर लिया। अलूम अक़लिया कहते हैं वो इल्म जो इंसान अपने अक्ल और गौर व फिक्र से हासिल करे, और अलूम नक़लिया कहते हैं कुरान व सुन्नत के ज़रिए हासिल होने वाला इल्म। इस दौरान आपने जैद उलमा इकराम से भी इक्तिसाब इल्म किया। जैद उलमा इकराम कहते हैं वो काबिल एहतराम उलमा जिनकी इल्मी हैसियत बहुत बुलंद होती है। सवाल नंबर 4, शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की सियासी खिदमात के बारे में लिखिए। सबक के आखिरी सफ़े पर इसका जवाब है शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में हिंदुस्तान में गैर मुस्लिम क़ुव्वतें सर उठा रही थीं। 1739 में नादिर शाह के दिल्ली पर हमले के बाद मुग़ल सल्तनत मज़ीद कमज़ोर हो गई थी। शाह साहब ने अफ़गान अमीर अहमद शाह अब्दाली और सरदार नाजिबुद्दौला को खतूत लिखकर मरहटों और जाटों के खिलाफ कमज़ोर मुग़ल हुकूमत को सहारा देने की अपील की। मरहटे और जाटे जो थे वो भारत में आबाद एक जंगजू और ज़मींदार कौम थी जो तारीख़ी तौर पर मजबूत सल्तनतें कायम कर चुके थे। आप ही की कोशिशों के नतीजे में अहमद शाह अब्दाली ने 1761 में पानीपत के मैदान में मरहटों को फैसलाकुन शिकस्त देकर मुग़ल सल्तनत को तबाही से बचाया। दर्ज झैल सवालात के तफसीली जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, मज़कूरा उलमा और मुफ़क्किरीन की तसानीफ़ का तस्करा करें। जवाब है इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह, आपकी तसानीफ़ की तादाद 400 से ज़्यादा है। इमाम साहब की चंद नामवर तसानीफ़ में इह्याउल उलूम, कीमियाए सादत, जवाहिरुल कुरान शामिल हैं। इमाम गज़ाली को तहसील इल्म के बाद निज़ामुल मुल्क के दरबार में पेश होने का मौका मिला।
اس دوران آپ نے فلسفہ، منطق، علم الکلام اور تصوف وغیرہ پر شورائے آفاق تصانیف تحریر کی اور باطل نظریات کا پردہ چاک کیا۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 50 کتابیں تصنیف فرمائیں۔ آپ نے متعدد موضوعات پر لکھا، لیکن آپ کا اصل کام احیاء سنت اور نشر احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا۔ اس لیے اس موضوع پر آپ نے 1 درجن سے زیادہ کتابیں تصنیف فرمائیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتابیں اخبار الخیار اور مدارج النبوہ وغیرہ ہیں۔ احیاء سنت کا مطلب ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور اعمال کو زندہ رکھنا اور مسلمانوں کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی ترغیب دینا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ محدث رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن پاک کا فارسی میں ترجمہ کیا تاکہ عربی نہ سمجھنے والے اس سے استفادہ کر سکیں، یعنی فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ کی کتب کی تعداد 200 کے لگ بھگ ہے، اور ان کی مشہور کتب میں قول جمیل، حجت اللہ البالغہ، خیر کثیر ہے۔ آپ نے برِ صغیر میں پہلی بار حدیث کی 6 مستند کتب صحاح ستہ کو رائج کیا، جو کہ بلا شبہ اس خطے میں دین کے فہم کے لیے ایک بڑا اہم سنگ میل تھا۔ سوال نمبر 2، مذکورہ علماء اور مفکرین کی اصلاحی جدوجہد کا تذکرہ کریں۔ جواب ہے، مذکورہ علماء اور مفکرین نے دین کی تبلیغ کے ساتھ ساتھ لوگوں کی اور معاشرے کی اصلاحی جدوجہد کا بیڑا بھی اٹھایا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے معاشرت کا اخلاقی اور اسلامی جائزہ لے کر اس پر تنقید کی اور اس کی اصلاح کی عملی تدبیر کی۔ اپنی کتاب احیاء علوم الدین میں آپ نے معاشرتی اصلاح کی بات کی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے محض تحریر و تصنیف پر اتفاق نہیں کیا، بلکہ جب بھی کسی بادشاہ سے ملنے کا اتفاق ہوا، آپ نے کھل کر اس پر تنقید کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے زمانے کے دیگر طبقات پر بھی تنقید کی اور ان کی کمزوریوں کو بیان کیا۔ شیخ عبدالحق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ عبدالحق نے دہلی میں درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا۔ شمالی ہندوستان میں اس زمانے کا یہ پہلا مدرسہ تھا جہاں سے شریعت و سنت کی آواز بلند ہوئی۔ درس و تدریس کا یہ مشغلہ آپ نے آخری لمحات تک جاری رکھا۔ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں برِ صغیر کے مسلمان تفرقہ بازی کا شکار ہو کر کمزور ہوتے چلے جا رہے تھے۔ غور و فکر کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ مسلمان قرآنی تعلیمات پر براہ راست غور کر کے فرقہ واریت سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے غیر شرعی رسموں اور فضول خرچی کے خلاف آواز بلند کی۔ آپ نے مسلمانوں کو تاکید کی کہ وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اپنے دلوں میں جاگزیں کریں۔ تمام فقہی مسالک برحق ہیں، لہٰذا ایک دوسرے کے فقہ کا احترام کیا جانا چاہیے۔ سوال نمبر 3، مذکورہ علماء اور مفکرین کی زندگی سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ جواب ہے، مذکورہ علماء اور مفکرین کی زندگی سے ہمیں صبر و استقلال، ایمانداری، سچائی اور علمی مرتبے کا سبق حاصل ہوتا ہے کہ کس طرح ان علماء اور مفکرین نے نہ صرف حصول علم کے لیے جدوجہد کی، بلکہ علم کی ترویج و اشاعت میں بے شمار قربانیاں پیش کیں، اور اسلام کے برعکس غیر ضروری اور فضول رسومات کو ختم کیا۔ ان کے بلند کردار اور علم کی وجہ سے لاکھوں لوگ مشرف با اسلام ہوئے۔ ہم بھی انہی علماء اور مفکرین کے نقش قدم پر چل کر نہ صرف اپنی زندگیوں کو کامیابی سے ہمکنار کر سکتے ہیں، بلکہ تمام عالم کے لیے ایک روشن اور اعلیٰ مثال بن سکتے ہیں۔